जनूबी पंजाब के अवाम का इंतजार खत्म। 18वीं चौलिस्तान डेजर्ट जीप रैली का इफ्तिताह। मुख्तलिफ जबानों के कल्चरल रक्स ने समा बांध दिया। तकरीब में इलाकाई सकाफत के रंग देखने को मिले। डीएचए बहावलपुर में जीप रैली ट्रॉफी की रुनुमाई। मेहमानों को शील्ड्स पेश की गई। कमिश्नर जहांगीर अनवर ने तकरीब से खिताब भी किया। तकरीब मैनेजर डायरेक्टर टीडीसीपी आगा मोहम्मद अली अब्बास, प्रोजेक्ट डायरेक्टर डीएचए ब्रिगेडियर बिशारत, आरपीओ बहावलपुर राय बाबर सईद और डीपीओ सैयद मोहम्मद अब्बास की शिरकत। सहराए चोलिस्तान में मेगा स्पोर्ट्स इवेंट का आगाज। 500 किलोमीटर का ट्रैक तैयार। 100 से ज्यादा मायानाज रेसेस गाड़ियां दौड़ाएंगे। खवातीन भी अपने जौहर दिखाने को तैयार। बाइक रेस के अलावा पहली बार ट्रक रेस भी होगी। कल रजिस्ट्रेशन और गाड़ियों की इंस्पेक्शन। 12 फरवरी को फाइनल रेस होगी। इख्तिताम पर तकरीब तकसीम इनामात होगी। रैली में शिरकत न करने वालों के लिए बहावलपुर में तकरीबात। कमिश्नर ने म्यूजियम में जीप रैली के हवाले से तस्वीरी नुमाइश का एहतमाम किया। कमिश्नर बहावलपुर जहांगीर अनवर की रोही से गुफ्तगू। कहा, वज़ीर आला की हिदायत पर रैली की खुशियां शहरियों को पहुंचाएंगे। मुल्क भर से आने वाले सयाहों के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब ट्रैफिक निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए मुतहरिक। ट्रैफिक चालान करने का डेली कोटा टारगेट पूरा करने की रविश को खत्म कर दिया। निगरान वज़ीर आला ने 5 बड़े शहरों में ट्रैफिक लाइसेंस का इजरा आसान बना दिया। कहा कि लाइसेंस सेंटर्स हफ्ते और इतवार को भी खुले रहेंगे। उधर निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने पंजाब में ज़ेर तालीम कश्मीरी तुलबा की ट्यूशन फीस खत्म कर दी। सैयद मोहसिन रज़ा नकवी की वक्त से मुलाकात। कहा कि 200 कश्मीरी तुलबा को लैपटॉप दिए जाएंगे। अमरीकी सफारतकारों का दौरा बहावलपुर। यूएस कौंसल जनरल लाहौर विलियम के मैकॉनवेले की बहावलपुर जैमर आमद। सदर जुल्फिकार अली मान और दीगर अहदेदारों ने इस्तकबाल किया। यूएस कौंसल जनरल के मैकॉनवेले की रोही से गुफ्तगू। पंजाब के लोगों की मेहमान नवाजी के मुतरफ। कहा, 18वीं जीप रैली में जरूर शरीक होऊंगा। पुलिस में तकर्रुर और तबादले जारी। राव अब्दुल करीम को एडिशनल आईजी पेट्रोलिंग लगा दिया गया। मोहम्मद तारिक चौहान एडिशनल आईजी ट्रेनिंग। शहजादा सुल्तान एडिशनल आईजी ऑपरेशन तैनात। मिर्जा फारान बेग डीआईजी ट्रैफिक पंजाब। नासिर महमूद सत्ती डीआईजी ट्रेनिंग। डॉक्टर मोइन मसूद डीआईजी वीआईपी सिक्योरिटी। तैयब हफीज चीमा डीआईजी एसपीयू तैनात। सादिक अली डोगर डीआईजी एलीट फोर्स। अली जावेद अनवर मलिक डीआईजी क्राइम। अली नासिर रिजवी डीआईजी पेट्रोलिंग तैनात। पंजाब की ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर तकर्रुर और तबादलों का सिलसिला जारी। नोमान असगर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मुल्तान तैनात। मोहम्मद सरवर को एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू बहावलपुर लगा दिया गया। अहमद रजा भट्ट को बतौर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू रहीम यार खान भेज दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। जनूबी पंजाब में पेट्रोल बहरान बदस्तूर जारी। कीमतें बढ़ने की जेरे गर्दिश खबरें। पंप्स मालकान ने मुबैना तौर पर सेल रोक दी। शहरी पेट्रोल के हुसूल के लिए ख्वार होने लगे। सरगोदा में पेट्रोल की 200 रुपए फी लीटर फरोख्त जारी। इंतजामिया खामोश तमाशाई। चिश्तियां शहरों मज़ाफाती इलाकों में पेट्रोल नायाब। जनूबी पंजाब में आटा बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। शहरी काम काज छोड़कर दिन भर लाइनों में लगने पर मजबूर। मुजफ्फरगढ़ में टोकन सिस्टम भी नाकाम। जलालपुर पीरवाला में पैसे के साथ आटे के हुसूल के लिए सिफारिश भी जरूरी। अहमदपुर शिरकिया में आवाम गैर मियारी आटा खाने पर मजबूर। चीफ सेक्रेटरी पंजाब का खानेवाल इंतजामिया को आटे की बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाने का टास्क। अर्जा निर्खों पर अशिया फरोनोश का हुसूल अवाम के लिए ख्वाब बन गया। बहावलपुर में घी की कीमतों में 30 से 100 रुपए तक का इजाफा। यूटिलिटी स्टोर्स पर भी ताहाल घी ना पहुंच सका। गोदाम 15 रोज से खाली। शहरी मारे मारे फिरने लगे।
انتظامیہ کی غفلت، رحیمیہ خان سمیت جنوبی پنجاب کے بیشتر علاقوں میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے، گلی محلے تالاب کا منظر پیش کرنے لگے۔ ہارون آباد، جتوئی اور برے والا میں تعفن سے سانس لینا تک محال، شہری مختلف امراض کا شکار۔ میاں والی میں بھی ناکارہ سیول سسٹم سے شہری اذیت میں مبتلا، اہل علاقہ کا حکام سے صفائی کا مطالبہ۔ عوام کو مہنگائی کے چنگل سے رہائی کے لیے سہولت بازار کا منصوبہ فلاپ، انتظامیہ فوٹو سیشن تک محدود، کارکردگی صفر، خانے وال سہولت بازار میں قیمتیں عام مارکیٹ کے برابر، جہانیہ میں ٹینٹ کرسیاں لگا کر سستے بازار کا ڈرامہ رچایا گیا۔ ترقیاتی منصوبوں کے نام پر ملتان میں اکھاڑ پچھاڑ، ذکریہ ٹاؤن کی گلی میں پتھر ڈال کر ٹھیکیدار غائب، علاقہ مکینوں اور راہگیروں کو شدید دشواری کا سامنا، 7 ماہ سے گلی مرمت نہیں ہوئی، علاقہ مکینوں نے نوٹس لینے کی اپیل کر دی۔ لیاقت پور ریسٹ ہاؤس کا منصوبہ مکمل نہ ہو سکا، کام ادھورا، ریسٹ ہاؤس بھوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگا، نامکمل منصوبہ خزانے پر بوجھ بن گیا۔ 5 کوارٹرز اور نہروں کو پختہ کرنے کا منصوبہ 2011 میں شروع ہوا تھا۔ خانپور کے بینکوں میں لنک ڈاؤن کا مسئلہ، امدادی رقم وصول کرنے والی خواتین کو پریشانی کا سامنا، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، مستحقین کا بینکوں میں رش، ریٹیلرز 3000 روپے تک کٹوتی کرنے لگے، خواتین سراپا احتجاج، نوٹس لینے کی اپیل۔ نشتر ہسپتال ملتان میں ادویات کی کمی کا معاملہ، بحران پر قابو پانے کے لیے مزید ادویات کی فراہمی کا حکم۔ ایم ایس ڈاکٹر راؤ امجد کہتے ہیں ادویات کی کمی پوری کرنے کے لیے کوشاں ہے، خریداری کا عمل جاری ہے۔ میاں چنو میں کسانوں کا واپڈا کے خلاف احتجاج، تھانہ صدر کے سامنے نیشنل ہائی وے بند، گاڑیوں کی قطاریں لگی رہیں، مظاہرین کا واپڈا پر میٹر اتارنے کا الزام۔ ادھر بہاولپور میپکو سرکل آفس میں ملازمین کا دھرنا، افسروں کے خلاف نعرے بازی، معطل ملازمین کی بحالی تک احتجاج جاری رکھنے کی دھمکی، ملازمین کو بغیر نوٹس کارروائی معطل کیا گیا، مظاہرین کا الزام۔ پولیس کی غفلت، قتل کے مقدمے میں گرفتار ملزم پولیس حراست سے فرار، ملزم وکاس اور کاشی ملتان کچہری میں پیشی کے موقع پر ہتھکڑی کھلوا کر فرار ہوا۔ ملزم کے مفرور ہونے کے بعد پولیس ملازمین کی دوڑیں لگ گئیں، ملزم تھانہ مظفرآباد میں قتل کے مقدمے میں نامزد تھا۔ لڑائی کے بعد کیس میں قانونی پیچیدگیاں، طلاق کا کیس کوہاٹ کی عدالت میں چلے گا یا بسانے کا کیس ملتان عدالت میں، سوال اٹھ گئے۔ خیبر پختونخوا کی رہائشی انم ماریہ نے کوہاٹ میں شوہر سے طلاق کا کیس دائر کر دیا۔ ملتان کے رہائشی نوید سلمان نے ملتان عدالت میں لڑکی کو بسانے کا کیس دائر کر دیا۔ این 191 ضمنی الیکشن، زرتاج گل وزیر نے کاغذاتی نامزدگی جمع کروا دیے، زرتاج گل ریلی کے ساتھ الیکشن کمیشن کے دفتر آئی، سابق ایم پی اے ڈاکٹر شاہینہ کھوسا، ملک رمضان، لطیف خان پتافی اور ضلعی صدر پی ٹی آئی ملک اقبال ثاقب بھی ہمراہ تھے۔ پولیٹیکل سسٹم سے بھاگنے والے نہیں، الیکشن ہوں گے تو ضرور لڑوں گا، ڈیرہ غازی خان میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب دوست محمد کھوسا کی میڈیا سے گفتگو، کہا مجھے قیادت نے کاغذات جمع کرانے اور الیکشن لڑنے کا کہا، پارٹی کو ٹکٹ کے لیے بھی اپلائی کیا ہے۔ ملتان کے شہریوں کو ایک اور سہولت فراہم کر دی گئی، نادرا کی طرف سے قومی تصدیق و تجدید مہم کا آغاز، خاندان میں رجسٹرڈ افراد کی تصدیق کے لیے نیا نظام متعارف، شناختی کارڈ نمبر، تاریخ اجرا 8009 پر ایس ایم ایس کریں۔ صوبائی وزیر ایس ایم تنویر سے چیئرمین ایپٹما حامد زمان کی قیادت میں وفد کی ملاقات، ٹیکسٹائل سیکٹر کو بجلی کے کنیکشن، ٹیکس ریفنڈ سمیت دیگر مسائل پر تبادلہ خیال، صوبائی وزیر کی مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی۔ ملک میں معاشی حالات انتہائی پریشان کن ہیں، سابق ایم این اے ابراہیم خان کی شجاعت میں معاشی حالات پر گفتگو، کہا گزشتہ ادوار میں غلط فیصلوں کے سبب مشکلات کا سامنا رہا، معاشی استحکام کے لیے عام انتخابات کروائے جائیں۔
महंगाई के कारीवार ने ताजरों को परेशान कर दिया। महंगाई के तूफान से कारोबार ठप हैं। सदर सरगोदा चैम्बर ऑफ कॉमर्स साजिद हुसैन तारड़ कहते हैं, शहर भर में पेट्रोल नायाब हो चुका। हुकूमत से अपनी शय खर्चियां कम करने और आवाम बारे सोचने की अपील। डीपीओ बहावलनगर अली रजा ने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। अब्दुल रजाक शहीद पुलिस लाइन पहुंचने पर पुलिस के दस्ते की सलामी। डीपीओ ने यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई। डीपीओ ऑफिस में खुली कचहरी का इनेकाद किया। लोगों के मसाइल सुने और अहकामात जारी किए। अवामी शिकायत पर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के मुलाजमीन और अफसरों के तबादले। अली अकबर, सलीम चिश्ती, अब्दुल रजाक, सलमान शाह फाइनेंस और जनरल ब्रांच तब्दील। उल्फत रसूल, मोहम्मद सराज, अब्दुल खालिक का भी तबादला कर दिया गया। खवातीन असातिज़ा के पहले डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर तैनात। राना फैसल जब्बार का चौक सरवर शहीद में पुरतपाक इस्तकबाल। डिप्टी डीओ राना फैसल जब्बार कहते हैं, खवातीन असातिज़ा को दरपेश तमाम मसाइल का हल यकीनी बनाया जाएगा। आईजी पंजाब का शोहदा के लवाहिकीन के लिए बड़ा फैसला। बच्चों की पुलिस में भर्ती का अमल शुरू। डेटा जल्द अज जल्द आईजी ऑफिस भिजवाया जाए। आईजी पंजाब ने तमाम आरपीओज को मुरासला लिख दिया। मुअत्तल पुलिस एहलकारों की भी सुनी गई। आरपीओ कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सुहेल चौधरी के अहकामात पर अमल दरामद। मुल्तान रीजन के 84 मुअत्तल पुलिस ऑफिसर्स मुलाजमीन बहाल। मुल्तान से 63, खानेवाल 11, लोधरा 8 और विहाड़ी से 2 एहलकार शामिल। मुल्तान में पीएचए की सालाना तरक्याती स्कीमें। डीजी पीएचए आसिफ रऊफ खान को मंसूबों पर ब्रीफिंग। किला कोहना कासिम बाग की बहाली और खूबसूरती पर 8 लाख की लागत से तरक्याती काम जारी। आसिफ रऊफ कहते हैं, शहर को खूबसूरत बना रहे हैं। मुल्तान में अजायब घर की तामीर का काम हतमी मराहिल में दाखिल। 8 करोड़ रुपए के फंड से 80% काम मुकम्मल कर लिया गया। इहाते में टफ टाइल्स लगाने का काम जल्द शुरू होगा। कॉन्ट्रैक्टर के मुताबिक रवा साल जून तक म्यूजियम की तामीर का काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। मुल्तान में सोशल वेलफेयर डायरेक्टोरेट बिल्डिंग की तज़ीन व आराइश। इमारत की बहाली का 70% काम मुकम्मल। डायरेक्टर सोशल वेलफेयर सलीम रजा के मुताबिक नए फर्श, टाइल्स, छतें और नया फर्नीचर रखा गया। माजूर अफराद के लिए रैंप्स भी बनाए गए। डीपीओ डीजी खान राशिद हिदायत की पुलिस अफसरों से मीटिंग। पुकार 15 पर आने वाली कॉल पर बरवक्त रिस्पॉन्स की हिदायत। कहा, सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नजर मशकूक अफराद की बायोमेट्रिक चेकिंग यकीनी बनाई जाए। डिप्टी कमिश्नर बहावलनगर मोहम्मद सलमान खान चार्ज संभालते ही मुतहरिक। जिला भर में आटे और खाद की मुकर्ररा नरखों पर फरोख्त और दस्तियाबी के उमूर पर जायजा इजलास की सदारत। ब्रीफिंग में बताया गया, जिला भर में आटे के 209 सेल प्वाइंट कायम किए गए हैं। गुज़िश्ता रोज 28,000 यूरिया खाद के स्टॉक में से 14,115 फरोख्त करवाए गए। डीसी भक्कर डॉक्टर नूर मोहम्मद आवान इन एक्शन। आटा सेल पॉइंट्स, टीएचक्यू अस्पताल मुनकेरा का दौरा। आटा सेल पॉइंट्स पर लगी लंबी कतारें कम करेंगे। डिप्टी कमिश्नर की गुफ्तगू। कहा, मिल से सेल तक सरकारी कोटे की मॉनिटरिंग की जाएगी। शहरियों को बेहतरीन तिबी सहूलियात की फराहमी का मिशन। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जमाल नासिर मुतहरिक। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल भेरा का दौरा। लेबॉर्ट्री में सहूलतों के फुकदान पर सूबाई वज़ीर बरहम। उधर सूबाई वज़ीर सेहत का सरगोदा का दौरा। काश्तकारों के वक्त से मुलाकात में कहा, काश्तकारों के मसाइल ग्रास रूट लेवल पर जाकर हल किए जा रहे हैं। अंजुमन ताजरान मुजफ्फरगढ़ का सेफ सिटी प्रोजेक्ट की तर्ज पर मंसूबा बनाने का मुतालबा। अंजुमन ताजरान के वक्त की डीएसपी सिटी तमाम एसएचओ से मुलाकात। जनरल सेक्रेटरी जनूबी पंजाब अंजुमन ताजरान शेख आमिर सलीम की रोही से गुफ्तगू। कहा, बाजारों में कैमरे लगवा रहे हैं।
ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ڈی جی خان کی اپنے دفتر میں کھلی کچہری، درخواستوں پر سماعت، مسائل کے فوری حل کے لیے احکامات، کہا ڈی جی اینٹی کرپشن کی خصوصی ادارت پر کھلی کچہری لگائی۔ ادھر ایس پی انویسٹیگیشن کی تھانہ سٹی بھکر میں کھلی کچہری، سائلین کے مسائل سنے۔ امتحانی نظام کو شفاف بنانے کا مشن، کمشنر ملتان کا میٹرک امتحانات کے لیے بہترین انتظامات کا حکم۔ عامر خٹک کہتے ہیں امتحانی مراکز پر جنریٹر، صاف پانی کی دستیابی یقینی بنائی جائے، آفیسرز تمام حساس سینٹرز کا دورہ کریں۔ بہاولپور بورڈ کے زیر اہتمام انٹرمیڈیٹ سالانہ امتحان کا شیڈیول جاری، امتحانات 20 مئی سے شروع ہوں گے۔ داخلہ فارم جمع کروانے کی آخری تاریخ 7 مارچ مقرر، 2 گنا فیس کے ساتھ 16، 3 گنا فیس کے ساتھ 22 مارچ تک داخلہ فارم جمع کروائے جا سکیں گے۔ ڈرائیونگ لائسنس کا حصول ہوا مزید آسان، صادق آباد میں پہلی بار ایل ٹی وی کورس کا آغاز، پہلے بیچ میں 35 طالب علم شامل، فیس 6000 روپے مقرر، کورس کی مدت 42 روز ہے۔ مدرسہ تعلیم القرآن جناح کالونی بہاول نگر میں تقریب دستار بندی، مذہبی شخصیت مولانا معین الدین وٹو نے صدارت کی، حافظ کرام اور والدین کی شرکت، مولانا معین الدین وٹو نے دستار بندی کی۔ گرین اینڈ کلین پاکستان کا مشن، ملتان جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ میں شجرکاری، سیکریٹری سروسز تنویر اقبال تبسم نے پودا لگایا، کہا موسمیاتی تبدیلی پاکستان کے لیے بڑا مسئلہ، فصلوں کی پیداوار بھی متاثر ہو رہی ہے۔ ملتان میں دل فریب نظارہ، گلے گلائل موسم بہار کے آغاز، اکتوبر میں لگائے گئے بیجوں سے خوبصورت پھول کھل اٹھے۔ اسسٹنٹ ریسرچ آفیسر فلوری کلچرل محکمہ زراعت محمد افتخار کے مطابق ایک پھول کی قیمت 25 روپے تک ہے۔ ملتان کے سرکاری اسکولوں میں جشن بہارہ کی تیاریاں، طالبات کی طرف سے تخلیقی ماڈلز بنائے جا رہے ہیں۔ اور جنوبی پنجاب میں جمعرات اور جمعہ کو بارشوں کا امکان، محکمہ موسمیات کی 9 اور 10 فروری کو خوشا، میاوالی اور سرگودا میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی، بعض مقامات پر درمیانی اور چند مقامات پر موسلادھار بارش کی توقع ہے۔ پی ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا۔